बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वाजिबुल एहतराम काबिल सद एहतराम मुसलमान भाइयों और दोस्तों, आज का ये मुख्तसर सा मैसेज मेरा खसूसी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता जो मेरे दोस्त हैं, मेरे भाई हैं, और इसी तरह खसूसी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है और उनके सरकर्दा रहनुमा हैं, उनको खसूसी तौर पर आज का ये मेरा मैसेज है। और इसके अलावा हमारे मुल्क पाकिस्तान में जो लोग वो किसी सियासी जमात से वाबस्ता हैं या किसी दीनी और मजहबी जमात से वाबस्ता हैं, उन सबको उमूमी तौर पर मैं एक दावत फ़िक्र देना चाहता हूँ कि किसी इंसान के लिए रास्ते में तकलीफ़ का ज़रिया बनना वो अल्लाह पाक के यहाँ नापसंदीदा अमल है। एक यौम हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कोई ऐसा अमल बताइए ताकि उसके करने की वजह से अल्लाह पाक मुझे नफ़ा पहुँचाए। तो इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अबू हुरैरा, आप मुसलमानों के रास्ते से ईज़ा रसा चीज़ को हटा दिया करे, अल्लाह पाक आपको नफ़ा पहुँचाएगा। इसके अलावा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीगर कई फरमूदात वो इस निस्बत है कि मुसलमान के रास्ते से तकलीफ़ दे चीज़ को हटाना, ईज़ा रसा चीज़ को हटाना और परेशान कुन चीज़ को हटाना वो एक नेकी है, वो एक सदका है, वो एक जन्नत में ले जाने वाला अमल है। इमाततुल अज़ी यानी तरीक़। अब अगर कोई शख्स मुसलमान के रास्ते से कोई तकलीफ़ दे चीज़ को हटाने की बजाय मुसलमान के लिए कोई तकलीफ़ दे चीज़ वो रखे या मुसलमान के लिए किसी भी किस्म की तकलीफ़ और ईज़ा रसाई का ज़रिया बने, तो इस शख्स का ये अमल वो अल्लाह पाक के यहाँ कितना नापसंदीदा होगा और वो कितना गुनाह का काम होगा। आज हमारे मुल्क पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता जो लोग हैं वो सरापा एहतजाज हैं और उन्होंने पाकिस्तान के अक्सर जो अज़ला हैं और अक्सर जो बड़े बड़े शाहरा हैं उनको बंद किया हुआ है और वो वहाँ पर एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। आज दूसरा तीसरा दिन है, वहाँ पर जो गाड़ियाँ हैं वो खड़ी हुई हैं और उनको आने जाने के लिए, नकलो हरकत के लिए किसी किस्म की इजाज़त नहीं दे रहे। तो मेरा जो आज का ये मैसेज है, हमदर्दाना मैसेज है और मुसलमानों को दावत फ़िक्र है, वो इस निस्बत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं इमरान खान साहब, उस पर जो हमला हुआ है, कातिलाना हमला, पूरे पाकिस्तानी कौम ने इस बात की मज़म्मत की है और इस चीज़ को नापसंद किया है। लेकिन हमारे मुल्क पाकिस्तान के लोगों ने इस बात की जो मज़म्मत की है, अब उन लोगों को आप लोग कौन सा सिला दे रहे हैं कि उनके जो आप लोगों ने रास्ते रोके हुए हैं। देखिए, इन मुसाफिरों में कई मुसाफिरों के साथ फैमिलीज़ वाले होते हैं और कई एम्बुलेंसों में सीरियस किस्म के मरीज़ होते हैं और इसके अलावा कई एक ऐसे मुसाफिर भी होते हैं जो किसी रिश्तेदार के नमाज जनाजा में पहुंचने के लिए वो लोग जा रहे होते हैं और इसी तरह ऐसे मुसाफिर भी होते हैं जिनके वीज़े जो हैं वो एक्सपायर हो रहे होते हैं और वो बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं ताकि वो अपने बाल बच्चों के लिए रिज़्क़ हलाल कमा लें। लेकिन आज दूसरा तीसरा दिन है, बड़े बड़े जो शायरा हैं वो बंद हैं। इसी तरह जो मेडिसन्स के जो गाड़ियां होती हैं एक सूबे से दूसरे सूबे तक जो मेडिसन पहुंचाते हैं और दीगर जो अशियाई खुर्दोनोश पहुंचाने वाले जो माल बरदार गाड़ियां हैं वो सब के सब वो जाम खड़े हैं और उनको एहतजाज वाले लोगों ने रोका हुआ है। इसके अलावा कई एक मकामात पर जो प्राइवेट अमलाक थे या किसी किस्म के सरकारी अमलाक थे उनको भी नुकसान पहुंचाने की इत्तलाआत हैं। तो मेरा अपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वाबस्ता ये लोग जो सरापा एहतजाज हैं उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन फरमूदात के मुताबिक उनको दावत फ़िक्र देना चाहता हूँ कि क्यों मुसलमानों के रास्ते में आप लोग तकलीफ़ का ज़रिया बन रहे हैं और उनके लिए ईज़ा रसाई का ज़रिया बन रहे हैं। हमारा इस्लाम जो है वो कतन इस बात की इजाज़त नहीं देता कि किसी भी मुसलमान की वो ईज़ा रसाई की जाए, उनको दुख और तकलीफ़ और मुसीबत में फंसाया जाए। तो हमारा इस्लाम इस निस्बत किसी किस्म की इजाज़त नहीं देता। हाँ, एहतजाज रिकॉर्ड करना वो हम सब पाकिस्तानी कौम का एक जमहूरी हक है।
اس حق سے آپ کو کوئی شخص بھی نہیں روک سکتا۔ لیکن خدا را جو یہ روڈ بند کرنے والا جو رواج ہے ہمارے ملک پاکستان میں، آئے روز مذہبی جماعتیں بھی ایسے سڑکوں اور چوراہوں کو اور شاہراہوں کو بند کر دیتے ہیں، اور ہر سیاسی پارٹی جو ہے وہ حکومت کو یا ریاست کو پریشرائز کرنے کے لیے روڈوں پر نکل آتے ہیں۔ تو اس میں عوام کا کیا قصور ہے؟ اس میں جو نقصان پہنچ رہا ہوتا ہے وہ ہمارے ملک کو پہنچ رہا ہوتا ہے، ہمیں بھی پہنچ رہا ہوتا ہے، اور اس کا یہ کیا تاثر دیا جا رہا ہے؟ اور ہمارے ملک کے پاکستان جو ہے وہ پہلے بھی کئی قسم کے مسائل کا شکار ہے، اور پاکستان جو ہے وہ کئی قسم کی مصیبتوں میں گھرا ہوا ہے۔ اور آج جو یہ لوگ جو سراپا احتجاج ہیں اور شاہراہیں اور روڈیں اور سڑکیں بند ہیں، تو پاکستان میں جو اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں ہیں وہ بڑھ رہی ہیں۔ تو خدا را میری آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ ان مسافروں کے لیے اذیت کا ذریعہ نہ بنے، ان کو راستے آپ چھوڑ دیں، خالی کر دیں، پرامن احتجاج آپ لوگ ریکارڈ کروائے، پوری قوم آپ لوگوں کے ساتھ ہے۔ اس کے علاوہ میں ہر ضلع کے ڈپٹی کمشنر صاحب کو اور ہر ضلع کے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسرز کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں، اور ان سے یہ استدعا اور درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ خدا را آپ لوگ تو کچھ نہ کچھ ایکشن لیں، اور ان لوگوں کا جو مسافر ہیں بڑے بڑے گاڑیوں والے، اور وہ سڑکوں پر 48 گھنٹوں سے زائد کا عرصہ ہو گیا وہ کھڑے ہیں، ان کا تو حال لیں آپ لوگوں۔ آپ لوگ کس چیز کی تنخواہیں لے رہے ہوتے ہیں؟ کیا آپ ان مٹھی بھر عناصر کو آپ نہیں روک سکتے، نہیں سمجھا سکتے کہ یہ روڈ بلاک کرنا وہ ایک سٹیٹ کے خلاف ایک کام ہے؟ آپ لوگ کیوں ان کے خلاف آئینی ہاتھوں سے نہیں نمٹتے؟ تو یہ کیا اپنے عہدوں سے آپ لوگوں نے بنایا ہوا ہے، اور اپنے دفاتر میں بس اپنی عہدے سے اور اپنی نوکری سے مزے اٹھا رہے ہوتے ہیں؟ تو خدا را آئیں اور ان لوگوں کا حال اٹھائیں کہ یہ کس قسم پسرے میں مبتلا ہیں، روڈوں کے اوپر بے آسر و سامان اور کھلے آسمان تلک پڑے ہوئے ہیں، اور ان کا راستہ چند ایک لوگوں نے روکا ہوا ہے۔ تو یہ جو میرا آج کا میسج ہے اور آج کی یہ درخواست ہے میری تمام مسلمانوں سے اور پاکستان کے رہنے والوں سے، بلا تفریق کسی سیاسی جماعت سے اور کسی مذہبی جماعت سے، خدا را جب کبھی بھی آپ لوگ احتجاج کریں تو خدا را ان راستوں کو تو نہ روکیں۔ کس اسلام نے آپ کو اجازت دی ہے اور کس قانون نے آپ لوگوں کو اجازت دی ہے؟ چلو 5 منٹ 10 منٹ کے لیے اگر کوئی راستہ روک لے۔ دیکھیں ہمارے فقہا حضرات نے ایک جزیہ یہ بھی بتایا ہے کہ مسجد میں جو ہے وہ میت کو رکھ کر اس پر نماز جنازہ نہیں پڑھا جائے گا۔ ہاں البتہ اب جو ہے متاخرین علماء کرام اور مفتیان کرام نے اس حد تک رخصت دی ہوئی ہے کہ اگر اس میت کو لے جانے میں وہ دشواری ہو لوگوں کے لیے، وہ ایذا رسائی ہو دو لوگوں کے لیے، تو پھر ایسی صورتحال میں ان لوگوں کو آپ ایذا رسائی سے بچائے اور اس میت کا جو جنازہ ہے وہ مسجد میں ہی ادا کریں، بجائے اس کے کہ آپ اس کو راستوں پر لے جا رہے ہوتے ہیں اور لوگوں کے لیے باعث تکلیف بن رہے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میت کا جو نماز جنازہ ہے خیر وہ مسجد میں ادا کر لیں، بجائے اس کے کہ آپ اس کی میت کا جو چارپائی ہے وہ آپ اٹھا کے جا رہے ہوتے ہیں روڈوں پر اور سڑکوں پر، اور لوگوں کے لیے تکلیف اور اذیت کا باعث بن رہے ہوتے ہیں۔ تو ہمارے اسلام نے مسلمانوں کے لیے اور انسانوں کے لیے کتنی بڑی بات کہی ہے، اور ہمارا اسلام جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے کسی بھی قسم کی ایذا رسائی کی اجازت نہیں دیتا۔ لیکن آج کا جو بدقسمت مسلمان ہے، بد نصیب مسلمان ہے، وہ لوگوں کے جو بد دعائیں ہیں وہ اپنے پیسوں سے خرید رہا ہوتا ہے۔ کیوں رہا لوگوں کی آو بقا کا آپ لوگ ذریعہ بنتے ہیں اور لوگوں کی بد